अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सीमा हैदर नेपाल और भारत का बॉर्डर क्रॉस करके भारत में कैसे दाखिल हुई? भारत में मौजूद सीमा का सबसे बड़ा सहूलतकार कौन है? भारतीय एजेंसियों का, भारतीय मीडिया का मुकम्मल प्रोपेगेंडा एक्सपोज हो चुका है। इस हवाले से जो अहम तरीन चीज़ें सामने आई हैं, अहम तरीन इंकशाफात सामने आए हैं, ये सारे आज के इस मुख्तसर से व्लॉग में आपसे शेयर करेंगे। आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारे चैनल को लाइक नहीं किया हुआ, फॉलो नहीं किया हुआ, सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो अभी कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपकी और हमारी मुलाकात होती रहे। नाजरीन, सीमा हैदर का इशू, अब भारत इस इशू को, भारतीय मीडिया इस इशू को इस तरह से कैश कर रहा है जैसे इनके हाथ कोई बहुत बड़ी लॉटरी लग गई है, इनके हाथ कोई बहुत बड़ी सोने की चिड़िया लग गई है। और ये तकरीबन अब जब तक ये सीमा या तो किसी जेल में नहीं जाती या पाकिस्तान वापस नहीं आती, ये तब तक जो है इस पर प्रोग्राम्स करते रहेंगे। लेकिन अब भारतीय मीडिया और भारतीय एजेंसियां खुद ब खुद एक्सपोज हो चुकी हैं, मुकम्मल सबूत सामने आ चुके हैं कि किस तरह से सिर्फ एक सीमा हैदर को लेकर ये पाकिस्तान के खिलाफ बाकायदा अब एक इंटरनेशनल जो है वो मुहिम चलाना शुरू कर चुका है। भारतीय मीडिया, इंडियन मीडिया और इंडियन एजेंसी जो है ये अब पाकिस्तान को दोबारा से वर्ल्ड लेवल पर बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं और इंशाल्लाह हम इसे नहीं होने देंगे। मुकम्मल सबूतों के साथ पाकिस्तान के जितने भी यूट्यूबर्स हैं, जितने भी व्लॉगर्स हैं, जितने भी फेसबुक पेज रन करने वाले दोस्त हैं, वो काम कर रहे हैं। हम भी इसमें अपना हिस्सा डालेंगे क्योंकि बात आ गई है अब अपने मुल्क पाकिस्तान की इज्जत पर। तो अब इसमें हम अपना हिस्सा ज़रूर डालेंगे और इंशाल्लाह ताला हम और हमारे पाकिस्तान के जितने भी व्लॉगर्स हैं, यूट्यूबर्स हैं, ये जो बात करेंगे ये दलाइल के साथ करेंगे, मुकम्मल सबूतों के साथ करेंगे, दलील के साथ करेंगे, ठीक है। और भारतीय मीडिया की तरह, इंडियन मीडिया की तरह सिर्फ अपनी टीआरपी के लिए झूठ नहीं गढ़ेंगे। सबसे पहला सवाल, भारतीय मीडिया ने अभी तक अपने प्रोग्राम्स में बिठाए होते हैं, किसी ने रा का कोई साबिक अफसर बिठाया होता है, कोई साबिक चीफ बिठाया होता है, किसी ने कोई नेशनल सिक्योरिटी का बंदा बिठाया होता है। भारतीय मीडिया के किसी चैनल ने, इंडियन मीडिया के किसी चैनल ने अभी तक उन ऑफिसर्स से जो उनके पास बैठे होते हैं ये सवाल नहीं किया कि एक औरत 4 बच्चे लेके नेपाल बॉर्डर से भारत के अंदर कैसे जा सकती है। हालांकि होता तो ये है कि यहाँ जो सियालकोट का बॉर्डर है या पाकिस्तान और भारत के जितने भी बॉर्डर्स हैं, यहाँ से अगर एक इंसान गलती से बॉर्डर क्रॉस कर जाए तो उसको ये लोग फौरी तौर पर पकड़ के जेल में डाल देते हैं और उसके वापस आने के चांसेस तकरीबन ख़त्म हो जाते हैं। जबकि दूसरी जानिब ये हो रहा है कि बड़ी आसानी से एक औरत 4 बच्चों के साथ नेपाल से भारत में दाखिल होती है और फिर उस औरत को फौरी तौर पर मीडिया में लाया जाता है, बाद में सुना जाता है कि उसकी गिरफ्तारी हो जाती है और फिर उसके बाद उसको जमानत मिल जाती है और फिर उसके बाद उस औरत को दिन रात मीडिया के सामने पेश किया जा रहा है। जबकि दूसरी तरफ अगर कोई इंसान, कोई शख्स पाकिस्तान इंडिया का बॉर्डर गलती से क्रॉस करके पाकिस्तान से भारत में घुस जाए या चला जाए या अंदर दाखिल हो जाए बॉर्डर से, होता है अमूमन ऐसा, तो उस शख्स को फौरी तौर पर जेल में डाल देते हैं और 15-15, 20-20 साल तक उसको जो ये पूछते नहीं है कि भाई तुम कौन हो, कहाँ से आए हो। लेकिन सीमा के साथ इस तरह का ये कर रहे हैं कि इनके हाथ एक सोने की चिड़िया लगी हुई है। एक औरत जो वाज़े तौर पर कह रही है कि जी मैं गैर कानूनी तौर पर, इलीगल तौर पर इंडिया से भारत में दाखिल हुई हूँ नेपाल से, और उस औरत को मीडिया के सामने पेश होने की खुली आज़ादी है, दिन में सैकड़ों इंटरव्यूज़ देने की खुली आज़ादी है। वो जो साथ वो चूसनी के मुंह वाला वो सचिन बिठाया होता है, उसका जनाब मुंह ऐसे ऐसे करना, उसे प्यार से सहलाना, इन सारी चीज़ों की इजाज़त है, आज़ादी है उस औरत को। तो ये एक सबूत मंजर आम पर है कि उस औरत को बाकायदा ज़हनी तौर पर तैयार किया गया कि आपने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ मीडिया में बैठकर बातें करनी हैं। उस औरत ने, इस सीमा नामी खातून ने अपने एक
ایک انٹرویو میں کہا کہ ہمارے وہ جیکب آباد میں سندھ میں تو لڑکیاں مارنا ایسے ہے جیسے آپ کسی چڑیا کو مارتے ہیں، مچھر کو مارتے ہیں، ایسا ہمارے پاکستان میں بالکل نہیں ہوتا۔ ٹھیک ہے سندھ کی تھوڑی سی صورتحال مختلف ہے، سندھ میں کچھ ایسے معاملات ہیں جو کہ نہیں ہونا چاہیے، لیکن یہ صورتحال ہرگز نہیں ہے کہ سندھ میں بہنوں بیٹیوں کو فوری طور پر سے ایسے مار دیا جاتا ہے جیسے آپ مچھر کو مارتے ہیں۔ تو یہ آپ دیکھیں کس طرح سے اس عورت کو باقاعدہ اس کو ذہنی طور پر تیار کر کے پاکستان کے خلاف بیان دلوائے جا رہے ہیں۔ اور آج کل تو ویسے بھی ذرا پاکستان میں یہ تھوڑا سا انسانی حقوق کا ایشو اٹھایا جا رہا ہے سیاسی بیس پر، اور اسی بیس کو اب بھارت اس خاتون کے ذریعے یوز کر رہا ہے۔ خواتین کے جو مرڈرز ہیں ان کے خلاف ان کی باتیں اس خاتون سے کروا کر یہ ساری چیزیں استعمال کی جا رہی ہیں۔ سب سے بڑا کی پوائنٹ یہ ہے کہ بھارت کے اندر کوئی ہے، ایک پولیٹیشین ہے، ایک سیاستدان ہے، کوئی بہت بڑے عہدے پر فائز ہے شخص، جس نے سیما کو باقاعدہ نیپال سے بھارت بلوایا ہے، اور اس میں یہ سچن بھی ملوث ہے۔ سچن نے کسی کو اپنے علاقے میں کسی کو بتایا ہوگا کہ اس طرح پاکستان سے خاتون ہے، میری اس کے ساتھ دوستی ہے، اور پھر جب یہ باتیں تھوڑی سی آگے گئیں لوگوں نے سنا، اور پھر ان باتوں کے درمیان میں وہاں پر سچن کے علاقے کا کوئی ایسا ایک طاقتور شخص انٹر ہوا ہے، اس کی انٹری ہوئی ہے، جس نے سچن کو کہا کہ تم اس خاتون کو پاکستان سے بھارت بلواؤ، اور باقاعدہ ویزا تو اسے نہیں مل سکتا تھا کیونکہ اس بیس پہ ویزا نہیں ملا جانا تھا۔ پھر اس خاتون کو راستے بتائے گئے کہ آپ پہلے آپ شارجہ جائیں، شارجہ سے آپ نیپال کا ویزا لیں، وہاں پہنچیں، اور پھر نیپال سے فلاں فلاں مقام سے آپ بھارت میں داخل ہوں گی، اور جہاں سے اس خاتون نے داخل ہونا تھا اس خاتون کو انڈیا گورنمنٹ کی طرف سے باقاعدہ جو ہے وہ سپورٹ حاصل تھی۔ وہاں پر بارڈر مینجمنٹ جو سسٹم تھا، اس کے جو لوگ تھے وہ سپورٹ کر رہے تھے سیما کو، اسی لیے سیما نامی خاتون بھارت میں داخل ہوئی۔ یہ ساری سٹوری ہے بھارت نے خود ہی، بھارت کے کچھ لوگوں نے اس خاتون کو سپورٹ کیا، بارڈر سے گزرنے میں مدد دی، اور اب وہی لوگ اس کو میڈیا کے سامنے پیش کر کے صرف پاکستان کے خلاف بیان دلوا رہے ہیں، پاکستان کے اگینسٹ بار بار اس کی سٹیٹمنٹ سے سامنے آ رہی ہیں، لیکن یہ پروپیگنڈا کامیاب نہیں ہوگا۔ اس معاملے پر انڈین گورنمنٹ جو ہے وہ پوری کی پوری جو ہے وہ فولش ہو چکی ہے، اس کو شرم آنی چاہیے ان لوگوں کو کہ کس طرح سے، اور تو یہ کچھ ہمارے خلاف کر نہیں سکتے، تو بس اب ان کو ایک خاتون مل گئی ہے اور اس کو میڈیا کے سامنے بٹھا کے پاکستان کے خلاف بیان بازیاں کروا رہے ہیں۔ اس سے کچھ حاصل نہیں ہونا، آپ جو ہے وہ ننگے ہو چکے ہیں، ایکسپوز ہو چکے ہیں کہ ان کا بارڈر مینجمنٹ سسٹم اتنا ویک ہے کہ جو مرضی اٹھے اور اپنے 3 سے 4 بچے لے، پاکستان سے، سری لنکا سے، نیپال سے، بنگلہ دیش سے، جو چاہے بغیر ویزا کے جناب آپ کے ملک انڈیا میں گھس جائے، ٹھیک ہے۔ تو اگر یہ چیز ہے تو ان کو، انڈیا والوں کو تو شرم سے ڈوب مرنا چاہیے، اور یہ عورت اگر واقعی پاکستانی ہے تو اللہ کرے کہ یہ پاکستان آئے، اللہ کرے کہ یہ پاکستان آئے، اور اگر یہ پاکستان آتی ہے تو اس کو ریاست پاکستان سے غداری کی سخت سے سخت سزا جو ہے وہ ضرور ملنا چاہیے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنا فیڈ بیک دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔